बाइबल में बहुत सी आयत को हम दुआ की हिदायत करते पाते हैं। बतौर मसीही हम जानते हैं कि दुआ करना कितना अहम है। लेकिन दरअसल जब आप दुआ शुरू करते हैं तो कैसे करते हैं? आपको क्या दुआ करनी चाहिए? किस तरह जहन को मुंतशिर और गुमराह होने से महफूज रखें? आइए इस पर बात करते हैं प्योर गोल्ड पर। मैं हूं पास्टर स्टीवन ब्रूक्स और खुश आमदीद। बदरूहें निकाली गईं और किस लिए? सोचें कि आप मुंह से कलाम करते और हुक्म देते हैं, खुदावंद के नाम में शिफा पाओ। देखो खुदा का बर्रा, खुदा कहता है मैं हूं पास्टर स्टीवन ब्रूक्स। आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। हम दुआ के मौजू पर मज़ीद गहराई की तरफ बढ़ रहे हैं और एक सवाल अक्सर मुझसे पूछा जाता है कि पास्टर स्टीवन, मैं दुआ किस तरह से करूं? क्योंकि मैं दुआ करना चाहता हूं मगर नहीं जानता क्या दुआ करूं। और देखें, जब आप ऐसा करना शुरू करते हैं तो सोचते हैं किस लिए दुआ करें। मैं जानता हूं हम खानदान के लिए, कौमी रहनुमाओं के लिए दुआ करते हैं, दूसरी बहुत सी चीज़ें हैं। लेकिन क्या बाइबल में कुछ रहनुमा असूल हैं जो मददगार हों ताकि हमारी दुआ मौसर हो, दुरुस्त हो और हम मुनासिब तौर पर दुआ कर सकें? मेरा ये ईमान है ये मौजूद है और इसकी बेहतरीन मिसाल दुआ रबानी है। तो मेरे साथ देखिए मत्ती 6 बाब और उसकी 9वीं आयत को देखते हैं। इसमें यीशु ने हमें सिखाया कि दुआ कैसे करनी है। उसने कहा, बस तुम इस तरह दुआ किया करो। इससे पहले कि हम दुआ पर बात शुरू करें, गौर करें कि खुदा ने क्या कहा। उसने कहा, इस तरह दुआ किया करो। ये एक नमूना है, ये एक तरीका है जो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। दूसरे अल्फाज में ये रहनुमा असूल है। हकीकत में दुआ रुबानी एक बुनियादी नक्शा है जिसकी तकलीद करनी है, और जब हम इसकी तकलीद करते हैं और जब इसी पर तवज्जो मरकूज़ करते हैं तो ये हमारे बहुत से ज़हनी खानों को रोशन कर देती है। खुदावंद की दुआ को समझने में क्या चीज़ है जो मेरी मदद करती है और क्या चीज़ एक ढांचे के तौर पर इसे मेरे सामने रखती है। ये एक बुनियादी ढांचे के तौर पर सामने आती है, मगर आपको इसे इसी तरह नहीं छोड़ना। आपको दुआया वक्त में इसमें गोश्त और हड्डियां भरनी हैं। तो आइए इस पर बात करते हैं कि हम ये सब कैसे करते हैं। बस तुम इस तरह दुआ किया करो, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। दुआए रबानी के मुख्तलिफ हिस्से हैं, जैसे कि किसी किताब के अबवाब होते हैं, मुख्तलिफ अबवाब होते हैं। हर बाब से आप एक ख़ास बयान को देखते हैं जिससे एक सोच परवान चढ़ती है और इसी तरह पाकरू मदद करता है। मिसाल के तौर पर, ऐ बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। आप इस पर ठहर सकते हैं और हकीकत में कई घंटे गुजार सकते हैं अगर आप ऐसा करना चाहते हैं। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। यानी आप बुनियादी ढांचे में गोश्त डालते हैं, पट्ठे डालते हैं, कुछ अज़ा डालते हैं। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तू यहोवा राफा है, तू मेरा शाफी खुदावंद है। तू यहोवा रोही है, मेरा खुदावंद मेरा चौपान है। तू यहोवा शलोम है, तू मेरी तसल्ली है। और आप खुदा के नाम की तमजीद करते हैं, और ये खुदा के नाम को पाक मानने का मतलब है उसकी ताज़ीम की जाए। और खुदा का नाम इतना अजीम है कि बाइबल में हम लफ्ज़ खुदा की बहुत सी सिफ़ात को देखते हैं और बहुत सी सिफ़ात मौजूद हैं। हम यहाँ देखते हैं यहोवा खुदा, खुदावंद की तारीफ़ हो, खुदाए बरतर। हालेलुया, हालेलुया का मतलब है खुदा की तारीफ़ हो। आप हालेलुया कहते रह सकते हैं और खुदा की तमजीद कर सकते हैं, और इसकी बहुत सी मिसालें हैं। खुदावंद तू मेरी सुबह का सितारा है, खुदावंद तू वादी की सोसन है, तू शैरून का गुलाब है, और ये फहरिस्त तवील है। आप खुदा की तारीफ़ जारी रखते हैं। खुदावंद तू मसा किया हुआ है, और ये फहरिस्त जारी है। जितना ज़्यादा आप जिक्र करते हैं उतनी ही ज़्यादा तमजीद करते हैं। और आप क्या करते हैं? आप दुआए रबानी की तमहीद बांधते हैं। ये बुनियादी नक्शा, इस नक्शे को लें और इसमें चीज़ें शामिल करें जिनके लिए आपको दुआ करनी है, जिस तरह पाक रूह आपकी रहनुमाई करता है। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। कुछ लोगों को ये जानने की ज़रूरत है कि आपका एक आसमानी बाप है। अब आप मेरी बात गौर से सुने। आपको ये जानना है
کہ آپ کا ایک آسمانی باپ ہے جو یہوہ یری ہے. کچھ معاشی مشکلات کا شکار ہیں، معاشی مسائل کا شکار ہیں، مگر آپ خدا کی عبادت کرتے ہیں جو مہیا کرتا ہے. لیکن اگر آپ یہوہ یری کے طور پر اس کی عبادت کرتے ہیں تو خداوند خدا جو اسے دیکھے گا اس میں دستیابی موجود ہے. آپ اسے جاننا شروع کرتے ہیں، آپ خدا کے بارے میں تجرباتی علم پاتے ہیں مہیا کرنے والے کے طور پر. ہاللویا. یہوہ یری، میں تیری عبادت کرتا ہوں، مجھے خوشی ہے کہ آپ کی زندگی میں یہوہ یری موجود ہے. زبردست. تو خداوند جب اسے دیکھتا ہے تو آپ کی ہر ضرورت پوری ہوتی ہے، اور یہی اس نام کا مطلب ہے جو کہ دراصل عبرانی سے لیا گیا ہے. اور پھر دوسرے بہت سے نام ہیں جیسے ایل شیڈائی ہے، ادونائی ہے اور بہت سے دوسرے نام. مگر عزیزو، آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے اس پر ٹھہرتے ہیں جب آپ دعا کرتے ہیں صرف ایک آیت پر. اور جب آپ دعا کرنا شروع کرتے ہیں تو خدا کی تمجید کرنی شروع کریں. دیکھیں پاسٹر اسٹیون، میں تو پہلے مانگنا شروع کرتا ہوں، خداوند مجھے یہ دے، خداوند مجھے یہ دے، اوہ مجھے یہ چاہیے. فطری سی بات ہے، ہم مانگتے ہیں. عزیزو، پہلے تمجید کریں، اس کی تمجید کریں، حمد و ثنا کرنا شروع کریں، اس کی بارگاہوں میں کہتے ہوئے داخل ہوں، خداوند کا نام مبارک ہو. خداوند مجھے خوشی ہے کہ تو نے مجھے بچایا. یسوع تیرا شکر ہو، میں تیرے خون کے وسیلے دھل گیا. خدا کے ساتھ اچھا وقت گزاریں، اس کی تمجید اور پرستش کریں، خدا کے نام کی تعظیم کریں، تیرا نام پاک مانا جائے. پھر اس طرف بڑھیں جو کہ انتہائی اہم ہے. خدا کی نظر میں 10ویں آیت، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اور یہ وہ چیز ہے جس سے آپ دعا میں رکھ سکتے ہیں. یہ انتہائی اہم موضوعاتی چیز ہے. یہ آپ کو بہت سے طریقے بتاتی ہے کہ آپ کیسے دعا کریں، اس لیے پاکرو انتہائی اہم ہے. اکثر جب میں بات کرتا ہوں تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، تو اس میں صدر کے لیے دعا کر سکتا ہوں. میں صدر کے لیے دعا کر سکتا ہوں. اپنے ملک کے صدر کے لیے دعا کرنے کے بعد میں وزیر اعظم کے لیے دعا کر سکتا ہوں، اور اس کے بعد میں گورنر کے لیے دعا کر سکتا ہوں. میں اپنے ملک کے لیے دعا کر سکتا ہوں، اس ملک کے لیے جہاں میں رہتا ہوں. خدا کی تعریف ہو، کیونکہ میں خدا کی مرضی زمین پر دیکھنا چاہتا ہوں، اس کی بادشاہی کو آتے دیکھنا چاہتا ہوں، اور بہت سے لوگوں کو نجات پاتے دیکھنا چاہتا ہوں. اور یہ تب بہت آسان ہو جاتا ہے جب آپ لوگوں کو مسیح کے پاس آتے اور خدا کے ساتھ چلتے ہوئے دیکھتے ہیں، جب آپ کی قوم افراتفری میں نہیں ہوتی، جب ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہوتی، جب معاشی نظام بحران کا شکار نہیں ہوتا. اور یہ چیزوں کو بڑھانے اور انجیل کی منادی کرنے کے لیے انتہائی آسان ہوتا ہے. کلام کے علم کو بانٹنا آسان ہو جاتا ہے. مگر جب ہر طرف افراتفری ہو، بجلی چلی جائے تو پھر ٹیلی ویژن بند ہو جائے گا، روشنی بند ہو جائے گی، انٹرنیٹ بند ہو جائے گا. یہ غیر مستحکم حکومتوں کی وجہ سے ہوتا ہے، اور ہم استحکام چاہتے ہیں. اپنے رہنماؤں کے لیے دعا کریں. خدا کی تعریف ہو. تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اب اس طرح سے اپنے پاسٹر کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں. خدا کے روحانی مردوں اور عورتوں کے لیے دعا کریں جو آپ کی زندگی میں ہیں. خدا کی تعریف ہو. روحانی لوگوں کے لیے دعا کریں جنہیں پاکرو آپ کے دل کو متاثر کرنے کے لیے مقرر کرتا ہے. خداوند یسوع تیرا شکر ہو. خدا کو جلال دیں، تیری تمجید کرتے ہیں. عزیزو، دعا کے لیے تیار رہیں. دعائیا جنگجوؤں پر مسا آنے کو ہے. اعمال کی کتاب میں رسول ہر روز معجزات کرتے تھے. پاک روح کی نعمتیں ہر جگہ موجود تھیں. تو کیا یہ چیزیں بائبل میں بند ہو گئیں یا آج بھی ہو رہی ہیں؟ میں آپ کو بھی موقع دینا چاہتا ہوں کہ مسیح کو اپنا خداوند اور نجات دہندہ بنائیں. پاسٹر اسٹیون بروکس آپ کو بتاتے ہیں کہ کیسے پاک روح کی نعمتیں حاصل کی جائیں تاکہ آپ اپنے ارد گرد موجود دنیا میں داخل ہوں. اپنی کتاب ہاؤ ٹو آپریٹ ان دی گفٹس آف دی اسپرٹ میں آپ کو یہاں تربیت دینے اور مسلح کرنے آیا ہوں تاکہ آپ پاک روح کی تمام 9 نعمتوں میں چل سکیں. روح القدس کی طاقت کے ظہور اور اپنی زندگی پر اس کے مسح کے لیے تیار ہوں. پاک روح کی نعمتوں میں کیسے چلنا ہے؟ اسٹیون بروکس بائبل کی ٹھوس تعلیمات سے بتاتے ہیں اور اپنی مضبوط شخصی گواہی کے ذریعے کہ پاک روح کی 9 نعمتوں میں کیسے چلنا ہے. 3 نعمتیں ہیں جو کچھ کہتی ہیں، 3 نعمتیں ہیں جو کچھ کرتی ہیں، 3 نعمتیں ہیں جو کچھ ظاہر کرتی ہیں. یہ تمام 9 نعمتیں آپ میں معجزن ہوں گی تاکہ آپ مسیح کی محبت اور قدرت کے ساتھ بہت سے لوگوں تک پہنچ سکیں، اس کی قدرت کے ظہور کے لیے تیار ہو جائیں.
सीखें कि कैसे यसु ने इन नेमतों के इस्तेमाल से इलाही तौर पर खिदमत की और जानें कि कैसे रूहुल कुद्स आपके इर्द गिर्द मौजूद लोगों में इलाही तब्दीली लाने के लिए आपको इस्तेमाल करता है। अभी ऑर्डर करें स्टीवन ब्रूक्स की किताब हाउ टू ऑपरेट इन द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट। आपको इसके साथ सीडी पर तालीमात मौसूल होंगी, तर्जमे की नेमत और इन तालीमात पर भी कि रूहानी भेदों को कैसे खोलें। रूह की नेमतें आपके जरिए जारी होती हैं ताकि आप बहुत सी रूहों को छुएं, बेदार करें और बचाएं, बरकत के हसूल के लिए तैयार हों ताकि दूसरों के लिए बाबरकत हों। ये जानने के लिए कि इन रूहानी नेमतों में किस तरह चलना है, अभी कॉल करें। आपको स्टीवन ब्रूक्स की बेहतरीन फरोख्त होने वाली किताब मिलेगी और इसके साथ तर्जुमे की नेमत पर ऑडियो सीडीज भी। कॉल करें 336-990-9001 या ऑनलाइन विजिट करें stevenbrooks.org। मत्ती छठे बाब में दुआ रबानी है जो हम पर जाहिर की गई है और ये दुआ का एक खाका है और हम इस खाके को लेते हैं और दुआ करना शुरू करते हैं और इससे अपनी दुआया ज़िंदगी में वसअत देते हैं। देखिए, मैं कोरिया में रहा हूँ और कोरिया में लोग दुआ करना बहुत पसंद करते हैं और वो इसे रनिंग ट्रैक के तौर पर लेते हैं। अगर आप इस दुआ को आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते हैं, हर मौजू पर गौर करते हैं, तो इसमें 40 मिनट लगेंगे या 1 घंटा लग सकता है जब आप दुआ रबानी को तफसील से पढ़ें। कोरिया में वो इसे रनिंग ट्रैक के तौर पर लेते हैं क्योंकि अगर आप खुदावंद के साथ अच्छा वक्त गुजारते हैं, तफसील के साथ दुआ को पढ़ने में 30-40 मिनट गुजारते हैं, फिर आप दोबारा से दुआ करने लगते हैं और दूसरी बार इसका असर मुख्तलिफ होता है। ये शानदार है और ये दुआ कभी पुरानी नहीं होती और आप लोग जो देख रहे हैं शायद आपने हज़ारों बार ये दुआ की हो, लेकिन जब भी आप आसमानी बाप के सामने दुआ के लिए झुकते हैं, यस्सु के नाम उसके पास आते हैं, तो ये दुआ एक बार फिर से ज़िंदगी से मामूर होती है क्योंकि ये दुआ रूहुल कुद्स की हिदायत में कही गई है। ऐ बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे। और ये बड़ा अच्छा हिस्सा है। जब आप खुदा के दिल के मुताबिक दुआ करते हैं तो इसके बाद आप अपनी ज़रूरत और अपने दिल की मुरादों के मुताबिक दुआ करना शुरू करते हैं। इससे पहले ये बयान मौजूद है, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। तो आप इसमें वक्त गुजारना चाहते हैं, मैं मशवरा देता हूँ कि अपने दुआया वक्त में इससे पूरा करें। आप खुदा की दिलचस्पी की बजाय दूसरी चीज़ों के लिए दुआ करते रहते हैं और जब रोज़मर्रा की रोटी की बात आती है तो इसे अपनी पूरी दुआ का हिस्सा ना बना दें। बहुत से लोग यहाँ रुक जाते हैं, खुदावंद मुझे रोज़ की रोटी दे, मुझे ये दे, मुझे वो दे, और ये उसकी जगह भी है जैसा कि इस इलाही दुआ में यहाँ पर जिक्र मौजूद है। मगर मैं मशवरा देता हूँ कि आप अपना ज़्यादा वक्त इस बात पर दिया करें कि तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। खुदावंद तेरी बादशाही आए। खुदावंद मुझे वसाइल दे कि मैं लोगों को निजात पाते और नई पैदाइश पाते देखूं। मेरी ज़िंदगी पर तेरी रूह की नेमतें और तेरे रूह का मसाए मुझे मौका दे कि मैं लोगों को कलाम सुना सकूं। और आप ये खुदा के दिल के मुताबिक दुआ करते हैं। अपने चर्च के लिए दुआ करें, मकामी चर्च के लिए दुआ करें, अमेरिका में कलीसिया के लिए दुआ करें, अपनी कौम में कलीसिया के लिए दुआ करें, बैनुल अक़वामी कलीसिया के लिए दुआ करें। इन सब को इकट्ठा करें। अगर किसी को एक जगह पर तकलीफ होती है तो हम सब इसे महसूस करते हैं, हमें मसीह के बदन के लिए दुआ करनी होगी। अगर हम इस हिस्से में दाखिल होते हैं जहां हमें रहनुमाई दी गई है कि रोज़ की रोटी के लिए दुआ करें, खुदावंद हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, आप इस पर 50 मिनट आसानी से गुजार सकते हैं। खुदावंद मुझे रोज़ की रोटी दे, सबसे पहले मुझे तेरा फजल चाहिए, तेरा फजल मेरी ज़िंदगी पर हो। खुदावंद आज मुझे सब्र अता कर। खुदावंद मुझ में रूह के फल मजबूत हों, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, भलाई, वफादारी, ईमानदारी, बर्दाश्त। खुदावंद मुझे ज़िंदगी में इन चीज़ों की ज़रूरत है। मैं तुझसे अपने लिए रोज़ की रोटी मांगता हूँ जो तू आज मेरे लिए रखता है। खुदावंद मुझे अपने कलाम में से कोई ऐसा हवाला दे। खुदावंद मैं सिर्फ नाश्ते पर ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, मुझे अपने कलाम की और ग़िज़ा दे। खुदावंद मुझे रूहानी नशो नमा की ज़रूरत है। खुदावंद मेरे रोज़ की रोटी मुझे दे, मुझे अपना कलाम दे कि तू आज मुझसे क्या कहना चाहता है। खुदावंद आज तेरी तरफ से क्या खबर है। खुदावंद मुझे अपना कलाम अता कर।
اور خدا آپ سے کلام کرے گا اور یہ آیات زندہ ہوں گی۔ اپنے لیے روز کی روٹی مانگیں، خدا سے کافی مسا مانگیں۔ خداوند آج تیرا مسا میری زندگی پر ہو۔ خداوند میں کام پر جاؤں اور میں مسائل پیدا کرنے والا نہ بنوں بلکہ مسائل حل کرنے والا مجھے بنا۔ خداوند تیرا مسا میرے ذہن پر ہو۔ خداوند تو نے کہا ہے کہ میں مسیح کی عقل رکھتا ہوں، خداوند اسے آج میرے لیے حقیقت بنا دے۔ ہاللویا۔ خداوند روز کی روٹی مجھے دے، اور آپ خدا سے روز کی روٹی مانگیں اور وہ آپ کو قوت عطا کرے گا۔ اور میرا یہ ایمان ہے کہ ہمیں دوسروں کو خوشخبری سنانی ہے پوری معموری اور بھرپوری کے ساتھ، اور اگر آپ خود خالی ہیں تو آپ پھر دوسروں کو کیا دے سکتے ہیں؟ لیکن اگر آپ دعائیہ وقت میں معموری پاتے ہیں اور خداوند کے ساتھ دعائیہ وقت سے باہر آتے ہیں اور خدا آپ کو قوت دیتا ہے، تب آپ لبریز ہوتے ہیں اور پھر آپ لوگوں کو کلام سنا سکتے ہیں۔ آپ خالی ٹینک سے لوگوں کی خدمت نہیں کر سکتے بلکہ آپ کو لبریز ہو کر خدمت کرنی ہوگی۔ ہاللویا۔ میں ایمان رکھتا ہوں اگر آپ جہاز پر ہیں، آکسیجن ماسک نیچے گرا دیتے ہیں تو پھر آپ کو وہ کرنا ہے جو عملہ کہتا ہے۔ وہ کہیں گے کہ آپ پہلے اپنا آکسیجن ماسک لگائیں اور پھر کسی اور کی مدد کریں۔ تو ہمیں دعا کی ضرورت ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو اجتماعی طور پر دعا میں وقت گزارتے ہیں، مسیح میں ایک بدن کے طور پر دعا کرتے ہیں اور اسے شخصی دعائیہ وقت کے طور پر لیتے ہیں، کیونکہ وہ گھر پر دعائیہ وقت نہیں نکالتے اور وہ اجتماعی دعا کو ہی شخصی طور پر لے لیتے ہیں۔ آپ کو اپنے لیے دعائیہ وقت نکالنا ہے تاکہ جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں تو ہم پہلے سے پرجوش ہوں۔ آپ تصور کریں کلیسیا میں یہ کیسا ہو اگر ایماندار کلیسیا میں جمع ہوں اور وہاں پر خالی آنے کی بجائے دعا کے ساتھ بھرے آئیں تو عبادات دلچسپ ہو جائیں گی، خدا کا روح زیادہ زور سے کام کرے گا، خادم آسانی سے کلام کر سکے گا، پرستش زیادہ پرجوش ہوگی۔ اور ہمیں دعائیہ طرز زندگی کو اپنانا ہے، ہمیں اس سے بھرے رہنا ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے روز کی روٹی اس سے مانگیں اور خدا آپ کو قوت دے گا۔ اور یہ وہ دعا ہے جو آپ کو ہر روز کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کبھی بھی پرانی نہیں ہوتی کیونکہ یہ دعا خدا کی طرف سے ہے، اور اس طرح آپ دعا کرتے ہیں اور یہ وہ ہوا ہے جس میں آپ سانس لیتے ہیں۔ خداوند نے ہمیشہ اپنے لوگوں کو مسا کیا ہے اور انہیں اس کا کام مکمل کرنے کے قابل بنانے کے لیے آپ کی سرپرستی کی ہے۔ دراصل آج آپ کی زندگی میں بھی ایک سرپرست ہے تاکہ آپ اپنے کام کو مکمل کریں اور منزل کو حاصل کریں، اور وہ اس کتاب میں ہے جب باروں کے کندھوں پر کھڑا ہونا۔ اس کتاب میں پاسٹر اسٹیون بروکس بتاتے ہیں کہ آپ کیسے اپنی شناخت کو پا سکتے ہیں، حتیٰ کہ جب آپ اپنی بلاہٹ اور اپنی منزل اپنے بچوں میں منتقل کرتے ہیں۔ موسیٰ اور یشوع، ایلیا اور الیشا، پولس رسول اور تیموتھیوس، یہ سب اس کی مثال ہیں کہ کیسے سرپرست ایک خاص مسئلے کو دوسرے شخص میں منتقل کرتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جانیں کہ کیسے آپ الہی طور پر سرپرست پاتے ہیں۔ جانے کہ کیسے مسا آپ کی زندگی میں بڑھ سکتا ہے جب آپ اپنا بہترین وقت دعا اور خدا کے کلام کے مطالعے میں گزارتے ہیں، اور کیوں آپ کے سرپرست کی قدر ہوتی ہے اور اسے کیسے سراہا جانا چاہیے۔ اس کتاب میں میں نے اپنی شخصی گواہی کی شراکت کی ہے، کیسے میں نے خداوند سے الہی طور پر نبوتی سرپرست پایا۔ آج ہی آپ بہت سے راستے پا سکتے ہیں جن پر خدا چاہتا ہے کہ آپ چلیں، اور ان میں سے ایک آپ کے لیے ہے۔ آپ کے مسا کا راستہ آپ کا منتظر ہے۔ جانے کہ خدا آپ کے لیے کیا رکھتا ہے، آپ کے بچوں اور بچوں کے بچوں کے لیے۔ اسٹیون بروکس کی کتاب جب باروں کے کندھوں پر کھڑے ہونا میں ابھی آرڈر کریں اسٹینڈنگ ان دی شولڈرز آف جائنٹ، اور اس کے ساتھ آپ کو مینٹلز آف ہیون کے موضوع کی آڈیو CD بھی موصول ہوگی کہ کیسے ان راہوں پر چلنا ہے اور خدا کے لیے تیار ہونا ہے۔ آپ کو اس کتاب کو لینا چاہیے جو آپ کو حکمت کی چابی دے گی، جو آپ کے لیے الہی راستوں کے تالوں کو کھول دے گی۔ اسٹینڈنگ ان دی شولڈرز آف جائنٹ کو حاصل کرنے کے لیے ابھی کال کریں، جو کہ اسٹیون بروکس کی بہترین فروخت ہونے والی کتاب ہے، جس کے ساتھ آپ کو مینٹلز آف ہیون کے موضوع پر بھی ٹیچنگز ملیں گی۔ تو ابھی اس نمبر پر کال کریں 336-990-9001۔ دعائے ربانی کا اگلا حصہ انتہائی اہم ہے۔ اگر آپ اسے نظر انداز کرتے ہیں اور اسے دری کے نیچے چھپا دیتے ہیں تو آپ
वहीं पर फंस जाएंगे और आपकी दुआ गैर मुअस्सर हो जाएगी। और आइए देखते हैं, 11वीं आयत में लिखा है, हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे और हमारे कर्ज हमें मुआफ़ कर। हमें ये पसंद है, खुदावंद मेरे कसूर मुआफ़ कर। हाँ, मगर हमें दूसरा हिस्सा भी देखना है। और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ़ कर। पास्टर स्टीवन, मैं उसे मुआफ़ नहीं करूँगा, उसने मेरे एहसासात को मजरूह किया है। ठीक है, तो फिर आपकी दुआ आपके घर की छत से ऊपर नहीं जाएगी। अजीज दोस्तों, आपको मुआफ़ करना है। ना मुआफ़ करने की रूह आपकी ज़िंदगी में बरक़ात और मसा और फजल के नज़ूल को रोक देती है। मैं ये नहीं कहता कि आपके साथ जो हुआ वो गलत नहीं था। मैं ये नहीं कहता जो ज़्यादती आपके साथ हुई उसका असर नहीं हुआ, वो तकलीफ़ दे नहीं थी और हम गुस्से का शिकार नहीं हो सकते, दुख और गम का शिकार नहीं हो सकते, मगर आपको मुआफ़ करना है। अगर आप मुआफ़ नहीं करते तो खुद को आप कैद में बंद कर लेते हैं। हाँ, मगर जो खुशी मुआफ़ करने के ज़रिए आती है, और अगर आप 5 मिनट इस आयत पर रुकते हैं और आपको अगर इस आयत पर 1 घंटा भी रुकना पड़े तो खुदावंद के सामने इसे रखें और कहें, खुदावंद उस शख्स ने मुझे ज़ख्म दिए और मैं नामुआफ़ करने की रूह को महसूस करता हूँ। आप इस दुआ को जारी रखें जब तक आपको खुदा की तरफ से हिदायत नहीं मिलती, और आप साफ दिल और ज़मीर के साथ कहें, खुदावंद मेरे कसूर मुआफ़ फरमा और मैं हर उस शख्स के कसूर मुआफ़ करता हूँ जिसने मेरे खिलाफ गुनाह किया। खुदावंद मैं उससे मुआफ़ करता हूँ, खुदावंद उन्हें बरकत दे, मैं तेरे साथ चलना चाहता हूँ। हालेलुया। और जब आप इस तरह दुआ करेंगे तो आपके गुनाह धुल जाएंगे। हालेलुया। खुदा को जलाल दें, आप उसके खून के साथ धुल जाएंगे और आप यस्सु के खून के वसीले मुसलसल धुलते रहेंगे और उसकी हिफाजत में आप रहेंगे। हर रोज़ दुआ करें, हर रोज़ इस दुआ में से गुजरें और पाक रूह को आप में काम करने दें, क्योंकि अगर आप ये दुआ करते हैं और अपने दिल में किसी किस्म का बुग़्ज़ रखते हैं तो आप ईमानदारी से रूहुल कुद्स की मदद के बगैर ये दुआ मुकम्मल नहीं कर सकते, जो आपको याद दिलाता है कि आपने किसी के लिए ये अल्फाज बोले थे जिससे उसे तकलीफ पहुंची थी। तुम्हें माफ़ी मांगनी है। खुदावंद मैं इन बातों को देख लूँगा। नहीं, तुमने उन्हें तकलीफ पहुंचाई, तुम्हें माफ़ी मांगनी होगी। रूहुल कुद्स एक मुंसिफ के तौर पर काम करता है और जब आप ये दुआ करते हैं तो आपकी मदद करता है। खुदा की तारीफ हो। और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को मुआफ़ किया है, तू भी हमारे कर्ज मुआफ़ कर। और फिर आप देखें, और हमें आजमाइश में ना ला। मेरे ख्याल में कुछ ऐसे ईमानदार मौजूद हैं कि अगर वो अपने सामने जाल बिछा हुआ देखते हैं तो वो सोचते हैं कि मैं अब आगे नहीं चलूँगा। शायद उन्होंने ऐसे दुआ की हो, मगर जब आप ये दुआ करते हैं तो कहें, खुदावंद हमें आजमाइश में ना ला। वो यकीनन आपकी मदद करेगा। आप पर आजमाइश आ सकती है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि आप हथियार डाल दें। रूहुल कुद्स आपके रास्ते से उसे हटाने में मदद करेगा। एक परिंदा आपके सर पर उड़ सकता है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि आपके सर पर वो घोंसला बना ले। खुदा की तारीफ हो। रूहुल कुद्स आपकी मदद करेगा। ए खुदावंद मुझे आजमाइश में ना ला, और खुदा बाप बल्कि बुराई से बचा। एक इंजील का मुसन्निफ कुछ इस तरह से ये कहता है, मुझे बदी से बच्चा, ये बदी इब्लीस की तरफ से हो और उसकी तारीकी की कुव्वतों की तरफ से हो, या बदी खुद मौजूद हो। जब आप दुआ करते हैं तो खुदा आपको उससे बचाएगा और आपको तकलीफ पहुंचाने के लिए बदी की तरफ से कुछ मुकर्रर किया जाएगा। मंसूबे बनाए जाएंगे जो आपकी ज़िंदगी के खिलाफ होंगे। जब आप दुआ करेंगे तो खुदा अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो फरिश्ते आपके साथ चलेंगे। फरिश्ते उस शख्स पर नज़र रखते हैं जो खुदा की कुर्बत में चलता है। अलमिया आपकी गवाही नहीं होगा, बदकिस्मती आपकी मिरास नहीं होगी। आपकी मिरास याद रखें फतह से फतह तक है, जलाल से जलाल तक, और आप उन चीज़ों से बच जाएंगे क्योंकि आप खुदा के साथ चलते हैं और आप दुआ में उसकी कुर्बत में चलते हैं। बहुत से मसीहियों को मैंने देखा है जो भारी सर के साथ चलते हैं। बहुत से मसीही ऐसे हैं जो अच्छी गुफ्तगू करते हैं मगर दुआया ज़िंदगी नहीं होती। वो सब ये ज़ाहरी तौर पर करते हैं और जब कोई चीज़ उनसे टकराती है तो वो परेशान हो जाते हैं। और अजीज़ों, हमें अपने दिलों में हकीकी मसीहियत को उजागर करना होगा।
ہمیں دعائیا لوگ بننا ہوگا. ہمیں باتیں ہی نہیں کرنی بلکہ اس میں چلنا بھی ہے، اور اس میں خدا کے ساتھ دعا میں وقت گزارنا بھی شامل ہے. دعائے ربانی کو زندگی کا حصہ بنائیں. بہت سی دوسری خوبصورت دعائیں موجود ہیں. یہ بہترین دعا ہے، یہ انتہائی اعلیٰ معیار کی دعا ہے، اور آپ اسے یوں ختم کرتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین. جب آپ دعائیا کمرے سے باہر نکلتے ہیں تو ہر اس چیز کے لیے تیار ہوتے ہیں جو زندگی آپ کی طرف اچھالتی ہے. میں پیور گولڈ کے تمام عہد کے شراکت داروں کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں. آپ ہی کی وجہ سے ہم دنیا بھر میں بہت سے لوگوں کے ساتھ انجیل کی شراکت کرنے کے قابل ہوتے ہیں. وہ جو ماہانہ بنیاد پر اس منسٹری کی مدد کرتے ہیں وہ پیور گولڈ کے عہد کے شراکت دار ہیں. ہم ایمان اور خدا پر بھروسے کے اس پیغام کو آگے لے جانے کے لیے مل کر کام کرتے ہیں تاکہ خدا کی قربت میں چل سکیں اور یہ براڈ کاسٹ دنیا کے ہر حصے تک پہنچ سکے. دعائیہ طور پر میرے ساتھ شریک ہوں، اور اگر آپ ابھی تک پیور گولڈ کے عہد کے شراکت دار نہیں بنے تو آئیں جبکہ ہمارے پاس وقت ہے. ہم مل کر کام کریں اور وہ سب کریں جو ہم کر سکتے ہیں تاکہ پوری دنیا میں انجیل کی منادی کی جائے اور کلیسیا ایمان میں مضبوط ہو اور خدا کے لوگ اس کی قربت میں چلیں اور ایک گہری عہد کی زندگی قائم ہو. شکریہ. میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ پیور گولڈ کے عہد کے شریک ہیں. خداوند یسوع مسیح کے قریب رہنا انتہائی اہم ہے. عزیزوں، میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس دنیا کی گناہ آلود فطرت ہمیں اس سے دور لے جانے کی وجہ بنتی ہے. آپ سمندری جہاز کی طرح سوچ سکتے ہیں کہ آپ ساکن ہیں کیونکہ انجن چل رہے ہیں، مگر آپ مسلسل حرکت میں ہوتے ہیں. یہ چیزیں اسی طرح آپ کو خدا سے دور لے جاتی ہیں. لیکن جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ روح کے حصار میں ہوتے ہیں اور آپ خدا کے دل کے قریب سے قریب تر ہوتے جاتے ہیں. شاید آپ دعائیہ زندگی کے بغیر آسمان پر چلے جائیں، لیکن ساری زندگی آپ کو مشکلات اور شکستوں کا سامنا ہوگا. اس لیے آپ کو دعا کرنی ہوگی تاکہ آپ خداوند میں مضبوط ہوں اور اس فتح میں چلیں جس کا خدا چاہتا ہے کہ آپ تجربہ پائیں. اے باپ، میں تیرے لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ وہ دعا کا تازہ مسا پائیں جو ان کی زندگیوں پر آئے، اور وہ دعائے ربانی میں روزانہ تجھ سے ملاقات کریں. یسوع کے نام میں آمین.